रियाज का जिक्र करूंगा जो खैबर पख्तूनख्वा के आईजी अख्तर हयात गंडापुर ने लोगों की माँ पे या इदारों की माँ पे मेरे खिलाफ डेरा इस्माइल खान और गलानई मोमंद एजेंसी में दर्ज किए हैं। इन दोनों एफआईआरों में मुझ पर इल्जाम लगाया गया है कि मैं पाकिस्तान के खिलाफ, पाकिस्तान के अफवाज और पुलिस के खिलाफ जो है लोगों को उकसा रहा हूँ, इश्तियाल दिला रहा हूँ ताकि लोग जो हैं इनके खिलाफ बगावत के लिए उठ खड़े हों। इन एफआईआर को पढ़ने के बाद मैं ये सोचता रह गया कि आया वाकई कभी मैंने ऐसे किसी फेल का इर्तिकाब किया है और आया कहीं पर मैंने किसी वीडियो पैगाम में, किसी तकरीर में लोगों को रियासत के खिलाफ जो है उकसाने की कोशिश की है। तो मुझ पर यह जाहिर हुआ कि मैंने जो कोशिशें की हैं वो लोगों को उनका कानूनी और आईनी हक लेने, जलसा जुलूस करने, कन्वेंशन करने, गैर कानूनी अटैक्स या एसाल्ट्स को रोकने और किसी भी हुकाम की तरफ से लोगों के हकूक पे डाका डालने की सूरत में क्या कार्रवाई जरूरी है, ये अपने वीडियो मैसेजेस के जरिए, मीडिया अटैक्स के जरिए मैंने लोगों को बताया है। जो एफआईआर डेरा इस्माइल खान में दर्ज हुई है वो एक ड्रग एडिक्ट हैं और किसी का कुक है, उसके ही माँ पे दर्ज हुई हैं। जबकि गलानई मोमंद एजेंसी में जो एफआईआर दर्ज हुई है वो सेनेटर एलालुर रहमान जो कि आज़ाद हैसियत में सेनेटर मुंतखब हुए, उनके गनमैन की तरफ से दर्ज की गई है। मोमंद एजेंसी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों से रब्ता करने पर इल्म हुआ कि सेनेटर एलालुर रहमान का खानदान जो है पुराने जमाने से काफी अच्छी शोहरत का हामिल हैं और वहां के लोग जो हैं वो उनको नवाब खानदान से तशबीह या तस्वुर करते हैं। सेनेटर एलालुर रहमान ने जो फेल अदा किया है, इनके इस फेल से मोमंद कौम के सर जो हैं इसने झुका दिए हैं, क्योंकि आम आदमी करता तो समझा जाता कि उस पर जोरवर पड़ गए। लेकिन सेनेटर एलालुर रहमान ने कोयले की दलाली में अपना मुंह काला किया। ऐसे खानदान से होकर भी और मोमंद जैसे गैरती कौम से ताल्लुक होने के बावजूद भी आपने हरकारा या एक पट्टू बन गए। एक दलाली का काम सरअंजाम देते हुए आपने मेरे खिलाफ एक झूठी और मनगढ़ंत एफआईआर दर्ज कराई। कानूनी तौर पर तो लाजिमन मैं इसका पूछूंगा और अपनी जायज कानूनी कार्रवाई आपके खिलाफ भी करूंगा, आपके इस गनमैन के खिलाफ भी करूंगा। रिवाज के मुताबिक ऐसे 20 एफआईआर में आपके खिलाफ अपने कबीले की तरफ से दर्ज करा सकता हूं। आप तसव्वुर भी नहीं कर सकते कि एफआईआरों में इतना जिस तरह के एफआईआर आजकल ट्रेंड चल निकला है। लेकिन ये शायद मुनासिब नहीं होगा। अलबत्ता कानूनी फाइट होगी। एक वादा जरूर करता हूं कि जब भी आप इलेक्शन लड़ेंगे, अगर आपने इलेक्शन लड़ने का इरादा किया तो इंशाल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों की कैंपेन आपके हल्के में मैं खुद करूंगा। दूसरा पैगाम जो है, पाकिस्तान भर में सिविल सुपीरियर सर्विसेज के जो मुलाजिमीन हैं, जो पीएसपी हैं, डीएमजी हैं, कस्टम्स में हैं, मुख्तलिफ ग्रुप्स में हैं, बहुत जमाने से जो है सीएसएस को सुपीरियर सर्विसेज समझा जाता था और लोग समझते थे कि ये हमारे मुल्क का क्रीम है। ये ऐसे नौजवान जो हैं वो सेलेक्ट होके आते हैं जो काबिल तरीन ब्रेन्स होते हैं। फिर एकेडमी में आप लोगों को ट्रेनिंग दी जाती है, आप फिर हल्फ उठाते हैं, आप यूनिफॉर्म पहनते हैं, एएसपी बन जाते हैं, एसपी, एसएसपी, डीआईजी और फिर एडिशनल आईजी और आईजी के रैंक पे जाते हैं। और आईजी का रैंक जो है इससे आगे पुलिस सर्विस में कोई रैंक नहीं है, तो लिहाजा ये क्लाइमैक्स हुआ। अगर ये सीएसएस ने ऐसे लोगों को प्रोड्यूस करना है जो अभी हमने देखे पाकिस्तान भर में, तमाम डीपीओस को देखा, डीआईजीज को देखा, आईजीज को देखा, ऐसे चोज तो सीएसएस में आते भी नहीं है, वो तो बेचारे माताज हैं। लेकिन कौन सा और कितना बड़ा भयानक गेम आप लोगों ने खेला पाकिस्तानियों के साथ। हरकारे बन गए, सब डे गए। आप सब लोग जमीन बोस और सजदा रेत हुए, ताकतवरों के आगे सरनगू हुए। आपने अपना कानूनी इख्तियार
لوگوں کی تقدس کو، ان کی حرمت کو، ان کے چادر چار دیواری کے تقدس کو، ان کے آزادی کے تقدس کو، ان کے آزار رائے کے تقدس کو پامال کرنے کے لیے استعمال کیا۔ آپ نے ہزاروں کی تعداد میں بے بنیاد غلط اور لغو FIR درج کیے۔ آپ نے لوگوں کو گولیاں ماری، آپ نے لوگوں پہ لاٹھیاں برسائی، آپ نے لوگوں کے ساتھ دہشت، ظلم اور بربریت کی وہ تاریخ رقم کی کہ شاید ہی دنیا کی کسی پولیس نے ایسی تاریخ رقم کی ہوگی۔ کتنی ہمدردی اور کتنی محبت تھی KP پولیس کے ساتھ، خیبر پختونخوا کے عوام کی، اور کیسے کیسے جیدار اور کیسے کیسے نڈر اور ایماندار پولیس افسر جو ہیں KP نے نہیں پیدا کیے اور KP میں رہے، پنجاب سے آئے۔ ناصر درانی کی مثال دوں گا، کیا شاندار آدمی تھا، اللہ بری کے رحمت کرے۔ صفوت غیور کی مثال دوں گا، شہید ہوا اس دھرتی کے تقدس اور اس کی سالمیت اور اس دھرتی کی عزت آن کے لیے۔ پھر میں مثال دوں گا کیسے IG نہیں رہے، فیاض طورو رہا، صلاح الدین مسعود رہے، معظم جاں انصاری، اور کتنی مثالیں ہیں۔ اختر ایاز صاحب، آپ کو IG بننے کا شوق تھا، مجھے پتہ ہے 3 لوگوں کو شہباز شریف نے بلایا تھا، آپ کو بلایا تھا، آپ کے KP کے پہلے IG صلاح الدین مسعود صاحب کو بلایا تھا اور وزیر صاحب کو بلایا تھا۔ ان دونوں نے انکار کیا کیونکہ ان کو پتا تھا کہ اس دور میں جو بھی IG بنے گا اس نے خدمات انجام دینی ہے، قانون اور اختیارات کا ناجائز استعمال کرنا ہے۔ تو آپ کو IG بننے کی جلدی تھی اور آپ بن گئے، اور جو عزت آپ نے کمائی تھی وہ آپ نے بلیا میٹ کی۔ اس کے لیے آپ ASP سے لے کر IG بننے تک کا سفر آپ نے طے کیا۔ کیا بنا دیا KP پولیس کو آپ نے، اور کیا کروا دیا، کتنے کتنے کبیح افعال آپ نے انجام دلوائے KP پولیس سے۔ اور یہی کام اسلام آباد میں ڈاکٹر اکبر ناصر خان نے کیا، اور یہی کام جو ہے پنجاب میں IGs نے کیا۔ اگر CSS کر کے یہی بننا ہے تو بہتر نہیں ہے کہ CSS کر کے کوئی کسائی بن جائے، CSS نہ کرے بلکہ کسائی بن جائے، کوئی اپنے بزنس چلا لے، سائیکل پنچر کی دکان لگا دے، کم از کم عزت اور احترام تو ہوگی، یا پھر اپنے کاروبار کرے، بیرون ملک جائیں۔ آپ نے اپنے افعال سے پورے PSP گروپ جو تھا اس کو، اس کی نام کی، اس کی عزت کی جو ہیں وہ دھجیاں بکھیری ہیں کہ PSP شاید ہی اس ڈیمیج سے ریکور ہو پائے، کیونکہ نہ کہ صرف آپ، شاید ہی کسی DPO، کسی SDPO، کسی DIG کو یہ توفیق ہوئی ہو کہ پاکستان بھر میں ایک بھی اٹھ کھڑا ہوتا کہ میں اپنے ریجن میں غلط FIR کی اجازت نہیں دیتا، میں اپنے ریجن میں جو ہیں غلط چاپے نہیں ماروں گا، کسی پہ غلط ہاتھ نہیں ڈالوں گا۔ آپ سب سرنگو ہو گئے۔ پھر یہی حالت رہی ڈپٹی کمشنر کی، جن کو کہا جاتا تھا بہادور ہے جناب ڈپٹی کمشنر، اور کمشنر ماں بدولت۔ کیا بن گئے آپ لوگ؟ 3 MPO کے نام پہ آپ لوگوں نے لوگوں کی آزادی سلب کی، اور کتنی دفعہ ایک ایک شخص کے آپ لوگوں نے 3 MPO جاری کیے، لوگوں کے کاروبار آپ نے بند کیے، لوگوں کے گھروں پہ چاپے ڈلوانے کے لیے وارنٹ پہ وارنٹ جاری کیے، اسسٹنٹ کمشنر نے لوگوں کو اسکول بند کیے۔ اس کے لیے آپ بنے CSS کر کے DMG افسران۔ کیا ایک زمانے میں عزت ہوا کرتی تھی اور کیا آپ نے حالت کر دی ہے۔ پھر آتے ہیں جوڈیشل مجسٹریٹ صاحبان پہ، خصوصاً اسلام آباد کے مجسٹریٹ صاحبان کا ذکر کروں گا۔ جو بھی شخص آپ کے سامنے پیش ہوا، چاہے وہ 77-78 سالہ پرویز الہی ہو، چاہے وہ اسد قیصر ہو، چاہے عمران خان ہو، لیکن آپ نے کسی کی بھی ریمانڈ سے جو ہیں دینے سے منہ نہیں موڑا ہے، بس ان کی لانے کی دیر تھی، باقی کام آپ پہ چھوڑا۔ کسی ایک کیس میں بھی ریمانڈ جو ہے ریفیوز نہیں ہوا۔ آپ تو منصفوں کی کرسی پر بیٹھے ہیں، منصف ایسے ہوتے ہیں۔ آپ لوگوں نے تو اللہ کو جواب دینا ہے۔ آپ لوگ بھی اپنے گھر میں بیوی بچوں کے ساتھ بیٹھ کے TV بھی دیکھتے ہوں گے، کس طرح جو ہے اپنے بچوں کا سامنا کر سکتے ہیں آپ لوگ، کیا جواب دیتے ہوں گے؟